वेलकम बैक नाज़रीन। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कई बार पाकिस्तान को धमकियां देते और एक उनका जो डायलॉग जिस पे फिर बाद में मूवीज़ वगैरह भी बनी थी वो था कि जी पाकिस्तान में घर में घुस के मारेंगे। क्या कहा था भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने, आइए देखते हैं। ये हमारा सिद्धांत है, हम घर में घुस के मारेंगे। नाज़रीन, आज मरियम नवाज साहिबा क्या कहती हैं कि घर में घुस के मारने की जो गूंज आज सुनाई थी वो क्या थी, आइए देखते हैं। जिस नवाज शरीफ को आपने कहा कि उसकी सियासत खत्म हो गई, आज उसी नवाज शरीफ ने बाहर बैठ के आपके घर में घुस के आपको मारा है। जी असद उमर साहब, ये क्या बात हो रही है और इसकी तशरीह करना चाहेंगे? ये तो सारा पाकिस्तान मेरे ख्याल में अब जानता है कि नवाज शरीफ साहब की और मोदी की कुर्बत भी है, उनका जहन भी एक तरीके से काम करता है। अल्फाज इतने ज्यादा मिल कैसे जाते हैं? वो जब जहन काम करे ना, जब आपका दिल और दिमाग दोनों एक दूसरे के साथ कुर्बत रखते हो तो फिर ऐसे ही हुस्न इत्तेफाक होता है कि अल्फाज भी वही इस्तेमाल होते हैं। और ये भी कोई शक नहीं है, इसके ऊपर भी मेरे ख्याल में सारा पाकिस्तान क्लियर है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो सियासत के अंदर हो रहा है तो इसके ऊपर इस पे सिर्फ पाकिस्तान के अंदर मुहर्रिकात नहीं है, इसके बाहर से भी ताने बाने मिल रहे हैं, वो भी पाकिस्तानी कौम समझ गई है। और वही वो जो कौमी मोबिलाइजेशन इसके बैरूनी साजिश के भी सबूत मौजूद हैं आपके पास? मेरे ख्याल में तो इसमें कोई शक ही नहीं है कि आपको गैर मुल्की यहाँ पर मुदाखलत नजर आ रही है, इसमें तो कोई शक नहीं। क्या एविडेंसेस क्या है? गैर मुल्की फंडिंग इसमें शामिल है? ओआईसी को सैबोटाज करने की जो इंडियन कोशिशें थी, जो वजीर खारजा शाह महमूद बतौर फॉरेन मिनिस्टर कहते हैं कि बिल्कुल फॉरेन ऑफिस ये कहता है, वो सबूत भी मौजूद हैं या कि सिर्फ बयानात हैं? नहीं सर, ये बिल्कुल ब्लैक एंड व्हाइट के अंदर सबूत भी मौजूद हैं। वजीर आजम जिस वक्त समझेंगे, मौजूद समझेंगे तो वो कौम को कॉन्फिडेंस में भी ले सकते हैं, अगर वो चाहें और जब वो चाहें वो भी हो सकता है। लेकिन ये ब्लैक एंड व्हाइट के अंदर हमें पता है, यानी बाकायदा डॉक्यूमेंटेड तरीके से हमें पता है कि इस वक्त बड़ी दिलचस्पी है पाकिस्तान की अदम एतमाद की तहरीक के अंदर, और उन्होंने क्या क्या कमाल के बयानात दिए, इंसान सुनकर दंग रह जाता है। बिलावल जरदारी साहब कहते हैं, पहले तो उन्होंने धमकी दे दी, वो कहते हैं मैं देखता हूं कैसे होगी, उसके बाद उन्होंने कहा ये इसका तो पाकिस्तान से ताल्लुक ही नहीं, ये तालिबान के लिए हो रही है। अब मुझे ये बताएं, ये किसका बयानिया बेच रहे हैं यहाँ पर? कोई पाकिस्तानी, कोई मुसलमान, सारे तमाम दुनिया मुस्लिम उम्मा इकट्ठी हो रही है और इतनी बड़ी कामयाबी हासिल की मुस्लिम उम्मा ने, पाकिस्तान की पेश की हुई करारदाद जिसको सारी इस्लामी ममालिक ने सपोर्ट किया, अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर इतनी बड़ी कामयाबी हुई, हुर्मत रसूल के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो गुस्ताखी की जाती है उसके खिलाफ एक बाकायदा हर साल 15 मार्च को उसका दिन मनाया जाएगा, और जाहिर है उसके बाद एक्शंस लेने होते हैं तमाम ममालिक को। उस इस्लामिक कॉन्फ्रेंस को सैबोटाज करने की कोशिश कर रहे हैं, उसको कह रहे हैं कि इसका कोई ताल्लुक नहीं है, तालिबान से इसका ताल्लुक है। मुझे ये बताएं कि वो मुसलमान, कोई पाकिस्तानी तो ऐसे नहीं सोचता है। ये सोच इनकी कहां से आ रही है? ये सोच भी जो है ना, वो भी इंपोर्टेड सोच है। बिल्कुल ठीक है। मिनिस्टर साहब, आप अपने इत्तेहादियों से राब्ते में भी हैं, उनकी डिमांड्स भी आई थी। क्या ये बात दुरुस्त है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने एक स्पेसिफिक वजारत मांगी है और कुछ दफातर खोलने का मुतालबा आपसे भी किया है और अपोजिशन जमातों से भी किया है, जिन्होंने एश्योरेंस दी है? क्या आपने भी एश्योरेंस दी है कुछ इस तरह की? देखिए, जो दोनों चीजें आपने कही ना, ये हमारी एमक्यूएम के साथ इन इश्यूज के ऊपर बातचीत होती रही है। और चले मैं आपको ऑन एयर बता देता हूं इस वक्त कि एमक्यूएम के साथ तो ये एग्रीमेंट भी हो गया था कि एक वजारत जो है वो उनको दी जाएगी एडिशनल, और उसका ये वजारत कौन सी है? मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स एंड शिपिंग का मुतालबा रखा गया? नहीं, अभी कोई वजारत के ऊपर फैसला नहीं है कौन सी वजारत होगी। बताया उन्होंने कि ऑपोजिशन ने ये ऑफर किया उनको। अरशद मुझे प्लीज क्लैरिफाई करने दें, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि कोई गलत फहमी हो। इस मुतालबे का तहरीक अदम एतमाद से कोई ताल्लुक नहीं है। ये एक देरीना मुतालबा था जिसको आज से कोई महीना डेढ़ महीने पहले जो है वजीर आजम ने फाइनली कहा कि अच्छा हम ठीक है कर देते हैं, और ये होने भी जा रहा था। और उसके बाद उसके अलावा भी काबीना में कुछ और तब्दीलियां करने जा रहे थे, और वो तहरीक अदम एतमाद आ गई और उसकी वजह से वो एक्चुअली रुक गया है। वजीर आला पंजाब के हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग का बड़े ऐलान करिए कि जो उन्हें ऑफर हुई, आपकी भी बातचीत चल रही है वजारत आला से चौधरी परवेज लाई के साथ? देखिए, जो हमारे साथ उनकी बरह रास्त बातचीत हुई है उसमें दो मुख्तलिफ मैं कह सकता हूं बयानिया हमारे सामने आया।
ایک طرف یہ بات کی گئی، اور میں چلے نام لے لیتا ہوں، طارق بشیر چیمہ نے برملا یہ کہا کہ ان کی خواہش ہے، انہوں نے کہا میں دیکھنا چاہتا ہوں پرویز الہی صاحب کو وزیر اعلیٰ پنجاب۔ دوسرا جو ہمارے سامنے بات رکھی گئی وہ یہ رکھی گئی کہ خواہش کا اظہار ضرور کیا گیا، اور یہ بھی کہا گیا کہ اگر ہمیں یہ موقع دیا جائے تو ہم ووٹس بھی پورے کر سکتے ہیں، لیکن مطالبہ نہیں بنایا گیا، اس کو شرط نہیں بنایا گیا وفاق میں سپورٹ کے ساتھ۔ خواہش کا اظہار ضرور کیا گیا، اس اعتماد کا بھی اظہار کیا گیا کہ یہ وہ کر بھی سکتے ہیں، اور ظاہر ہے اس بات کا بھی انہوں نے ذکر کیا کہ اگر یہ چوائس ان کو ملتی ہے تو وہ پنجاب کے لیے ایک اچھی چوائس بھی ہوں گے، ان کے پاس تجربہ بھی حاصل ہے۔ یہاں تک تو بات ہوئی ہے، لیکن میرے خیال میں ہمارے سامنے ابھی تک فارملی پی ایم ایل کیو نے شرط نہیں لگائی کہ اگر یہ کریں گے تو پھر ہی ہم آپ کو سپورٹ کریں گے سینٹر کے اندر۔ منسٹر صاحب، آپ کتنے گھبرائے ہوئے ہیں، حکومت کتنی گھبرائی ہوئی ہے، اور ڈراپ سی نے سارے ایکٹ کا کیا ہوگا؟ میرے خیال میں اس کا جواب اگر آپ نے دیکھنا ہے نا تو صرف آپ سکرین جو ہے نا سپلٹ کریں، ایک طرف بلاول کی پچھلے 2 دن کی باتیں دکھائیں اور ان کے چہرے کے ایکسپریشن دکھائیں، اور دوسری طرف عمران خان بھی جو ہیں، وزیر اعظم جو ہیں، وہ بھی تقریب میں شرکت کر رہے ہیں، کل بھی تھے آج بھی تھے، ان کی باتیں، ان کی باڈی لینگویج، ان کے چہرے کو دیکھ لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون گھبرایا ہوا ہے اور کون اللہ پہ توکل کر کے بیٹھا ہوا ہے جیسے ہمیشہ کرتا ہے، اور اس کو کوئی پریشانی نہیں ہے۔ اچھا منسٹر صاحب، جو لوگ جن پہ الزام ہے کہ انہوں نے اپنا ضمیر بیچا، جن پہ الزام ہے کہ وہ لوٹے ہو گئے، یہ کیا بات ہوئی کہ آپ انہیں دوبارہ آفر کر رہے ہیں کہ آ جاؤ واپس اور کچھ نہیں کہا جائے گا؟ تو جو موریلٹی ہے وہ کدھر گئی؟ جو مورل ہائی گراؤنڈ تھا، پرنسپل سینس تھا، وہ کمپرومائز نہیں کیا پی ٹی آئی نے یہ آفر دے کے کہ واپس آ جاؤ کچھ نہیں کہا جائے گا؟ دیکھیں ابھی ہوا نہیں ہے، ابھی کچھ لوگوں نے ارادہ ظاہر کیا ہے، اور یہ بالکل ٹھیک بات ہے، اس کے اوپر بھی بحث ہوئی کہ کیا ابھی بھی یہ موقع ہونا چاہیے، اور پھر آخر میں یہی ویو پریویل کیا کہ توبہ کا دروازہ تو اللہ تعالیٰ بھی کھلا رکھتے ہیں، اور ابھی کیونکہ انہوں نے صرف اظہار کیا ہے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ جب شو کاز نوٹسز ایشو ہوئے نا، اس کے بعد سے میرے پاس ہمارے دوسرے ایم این ایز کے اور فیڈرل منسٹرز کے ذریعے میرے تک پیغام آیا ہے، ان میں سے کئی ممبرز کا جن کو شو کاز نوٹس ایشو آپ ہوئے ہیں۔ نام لینا چاہیں گے یا نمبر بتانا چاہیں گے کتنوں نے ابھی تک رابطہ کیا؟ نام تو نہیں میں لوں گا، لیکن تقریباً 5-7 کے قریب لوگ ہیں جن کے میسیجز میرے پاس آئے، اور پنجاب سے؟ اس میں تقریباً تمام پنجاب کے ہیں، ایسا ہی ہے۔ اور میسج یہی تھا کہ نہیں، ہم نے تو پارٹی، یہ تو غلط ہے، یہ تو شو کاز نوٹس وڈرا آپ کو کر لینا چاہیے، ہم نے تو کب کہا کہ ہم پارٹی چھوڑیں، ہم تو پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں اور عمران خان کے ساتھ ہیں۔ تو میرے خیال میں اتنا موقع تو دینا چاہیے، 3.5 سال ہمارے ساتھ رہے، اس میں سے کچھ ساتھی ایسے ہیں جو اس سے بھی زیادہ عرصہ ہمارے ساتھ رہے ہیں، تو اگر وہ دوبارہ اس پہ غور و فکر کر رہے ہیں، گھر سے لوگوں کے بہت سارے لوگوں کا دباؤ ہے، رشتہ داروں کا دباؤ ہے، حلقے سے دباؤ ہے، تو اگر وہ اپنا ذہن چینج کرتے ہیں تو میرے خیال میں اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر صاحب، بہت شکریہ ہم کے سیگمنٹ میں شرکت کرنے کا۔ ناظرین، یہاں پہ ایک وقفہ لیں گے اور وقفے کے بعد آپ کو بتائیں گے کہ کیا کہا جاتا ہے کہ قانون اندھا ہے، کیا واقعی قانون اندھا ہے یا قانون کو سب کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے؟